बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। ख़बरों की भरमार है, एक से बढ़कर एक अहम इशू आज रूनुमा हुआ। जहां इमरान खान साहब लाहौर हाई कोर्ट 6:30 बजे पेश नहीं हुए तो बेंच ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और वकील की जानिब से कहा गया थोड़ी देर तक पहुँचेंगे। जवाब दिया गया कि फिर कानून के मुताबिक कार्रवाई आगे बढ़ेगी। एक लंबा और तवील केस था, इसकी अपडेट भी आप तक पहुँचाएँगे। फिर आज ही इमरान खान साहब ने बनाम सदर मुमलिकत एक ख़त लिखा है जिसमें साबिक़ सिपह सलार के ख़िलाफ़ फ़ौरी तहक़ीक़ात का उन्होंने मुतालबा किया है। उनके जो हालिया बयानात हैं मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से मुलाकात के बाद जो मंजर आम पर आ रहे हैं उस पर उन्होंने तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि साबिक़ सिपह सलार ने अपने हलफ की ख़िलाफ़ वर्जी की है और उन्हें किसने इख्तियार दिया था कि वो मुंतख़ब वज़ीर-ए-आज़म को मुल्क के लिए ख़तरनाक करार दें। जनरल बाजवा किस हैसियत से खुफिया बातचीत रिकॉर्ड करते थे। इस ख़त का मतन जो है उसका हवाला उस गुफ्तगू में है जो उन्होंने मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से मिलकर की, जो बाद में अखबारात में, वीलॉग्स में, प्रोग्रामों में शाया भी हुई और नशर भी हुई। इस ख़त के क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, तारीख़ में ऐसा ख़त पहले लिखा गया या नहीं लिखा गया, और फिर जो CCPO तबादला केस है गुलाम डोगर साहब का, सुप्रीम कोर्ट ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं आज इलेक्शन कमिश्नर को बुलाकर और इलेक्शन में ताख़ीर के हवाले से। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने कहा कि आइन हर सूरत में 90 दिन में इंतखाबात कराने का पाबंद करता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि मुझे अपने इख्तियारात और आइनी तकाज़े पर अमल करने से रोका जा रहा है। फ़ौज से सिक्योरिटी मांगी तो इनकार, अदलिया से आरोज़ मांगे तो इनकार, पैसे मांगे तो इनकार। जब इख्तियारात ही महदूद हों तो साफ़ और शफाफ इलेक्शन कैसे कराएँ। इंतखाबात का ऐलान इलेक्शन कमीशन नहीं गवर्नर या सदर कर सकते हैं, जिस पर एजाजुल हसन साहब ने कहा कि गवर्नर इनकार कर रहे हैं तो बॉल इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में आ चुकी है। इस केस को मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ नाज़रीन कि कुछ ही देर पहले अभी इस्लामाबाद से खबर हमें मिल रही है कि एक रिटन ऑर्डर जारी किया है इस बेंच ने, मुअज़्ज़ज़ बेंच ने, जिसमें एक सफ़ा हमारे सामने है जिसमें कहा गया है कि पंजाब असम्बली की इंतखाबात 90 रोज़ में होना है, ताहम अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई। इस सिलसिले में आइन की खिलाफ वर्जी का नुमाया खदशा है और लिखा गया है कि मुअज़्ज़ज़ जज साहबान समझते हैं कि ये एक बड़ा फिट केस है सू मोटो के लिए, जिसे हम रेफ़र करते हैं जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की खिदमत में। क्या समझा जाए सर इससे? पहले तो इस पर बात करें ना, फिर आगे चलते हैं क्योंकि बड़ी अहम डेवलपमेंट है। नहीं, इसका मतलब ये है कि क्योंकि अभी तक इंतखाबात की तारीख नहीं दी गई चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से या गवर्नर की तरफ से, दोनों जो हैं अदालत की तरफ देख रहे हैं, वजाहत मांग रहे हैं। 90 दिन का वक्त अरसा है जिसमें इलेक्शन होने चाहिए, जो लिखा हुआ है दस्तूर में। तो अब ये जो है CCPO गुलाम मोहम्मद डोगर, इनका जो ट्रांसफ़र है उसका मसला अदालत के सामने था, क्योंकि अदालत ने रोक रखा था कि इनको ट्रांसफ़र ना किया जाए। तो अबूरी हुकूमत ने इसको ट्रांसफ़र कर दिया, इलेक्शन कमीशन ने उसकी इजाज़त दे दी। तो ये बात ज़ेर समात थी कि ये कैसे हो गया जी। उसमें जो इलेक्शन का मामला भी ज़ेर बहस आया। तो अब उन्होंने ये रेफ़र कर दिया है चीफ जस्टिस को कि ये मामला ऐसा है कि आप इस पर सुओ मोटो लें। सर इसमें लिखा गया कि ये चूँकि हमारे पास मुद्दा तो था नहीं जिसको हम डिस्कस करें और ना ही इस पर हम इंक्लाइंड हैं कोई ऑर्डर पास करने के लिए, लेकिन जो चीज़ें आज प्रोसीडिंग के दौरान हमारे सामने लाई गई हैं उसके बाद सीरियस क्वेश्चन ऑफ पब्लिक इम्पोर्टेंस ज़ाहिर होता है और आइन हमें पाबंद करता है कि हम टाइमली स्टेप्स लें ताकि रेमेडी ली जा सके। क्योंकि और जो सुओ मोटो जी जो नोटिस लेने का इख्तियार है ना, वो चीफ जस्टिस के पास है जी। हर जज अपने तौर पर नोटिस नहीं ले सकता। और सर ये आगे लिखा है, आप ज़रा नाज़रीन को वाज़ेह कर दें। उन्होंने कहा जी कि देयर इज़ एन एमिनेंट डेंजर ऑफ वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। पता है, एक संगीन खतरा मौजूद है कि इंतखाबात नहीं होंगे 90 दिन में जी, और या उनकी तारीख नहीं दी जाएगी। कहते हैं विच वी आर अंडर अ कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल एंड मॉरल ड्यूटी टू डिफेंड, ठीक है, we therefore consider it a fit case to refer to the honorable CJP to invoke the suo moto jurisdiction। दस्तूर की खिलाफ वर्जी का संगीन खतरा मौजूद है, हमने उसकी तहफ़्फ़ुज़ की कसम खा रखी है, इसलिए चीफ जस्टिस के पास हम ये मामला भेज रहे हैं कि वो उसका नोटिस लें ताकि ये मामला जो है ज़ेर समात आ जाए और सुप्रीम कोर्ट इस पर वाज़ेह हुक्म जारी कर दे कि ये मामला इलेक्शन की तारीख का ऐलान किसने करना है। इलेक्शन और जो अदारे कह रहे हैं, वज़ारत ख़ज़ाना कह रही है कि हम पैसे नहीं दे सकते, हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार कह रहे हैं कि हम अपने लोग फराहम नहीं कर सकते,
جو پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم سیکورٹی جو ہے اس کے خدشات ہیں، تو یہ سپریم کورٹ ایک دفعہ اس کی سماعت کر لے تاکہ واضح حکم جاری ہو جائے، فریقین سارے اپنا اپنا موقف پیش کر دیں. تو یہ ایک لحاظ سے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا ایک اہم قدم ہے. یہ سر بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے تاکہ اس معاملے کو سمیٹا جائے. جی اگر یہ یعنی بینچ نے 2 رکنی بینچ نے اس معاملے کو چیف جسٹس کی خدمت بھیج دیا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ جو ایپکس موسٹ فورم ہے وہاں تک تو بات چلی گئی. اب یہ گیند جو ہے وہ الیکشن کمیشن گورنر جو بھی ہے وہاں جا کے اپنا موقف بیان کریں گے. فارغ ہو گئی، معاملہ کہیں اور چلا گیا. اگر چیف جسٹس صاحب چاہتے ہیں کہ بھئی نوٹس لے لیں، یہ بات وہ تسلیم کر لیں، تو پھر وہ سارا معاملہ جو ہے ان کے سامنے پیش ہو جائے گا، بجائے اس کے کہ جسٹس جواد صاحب جو ہیں ان کے سامنے پیش ہو، کوئی پشاور ہائی کورٹ میں ہو، تو سپریم کورٹ جو ہے اس معاملے کو طے کر دے گی. فریقین اپنا اپنا موقف بیان کر دیں کہ بھئی کیا معاملہ ہے، کیا مجبوری ہے، کیا معذوری ہے. کیونکہ چیف الیکشن کمشنر اپنی جگہ پریشان ہے کہ کوئی ادارہ ان سے تعاون نہیں کر رہا، وہ کس طرح اپنے اختیارات استعمال کریں. گورنر صاحب کا کہنا یہ ہے کہ میں تاریخ دے نہیں سکتا. تو یہ ساری جو جتنے بھی ایمبیگوٹیز ہیں وہ دور ہو جائیں، ابہام دور ہو جائیں. اب اسی پہ فوراً فواد چوہدری صاحب نے تبصرہ کیا ہے سر، کیونکہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، ساتھ ساتھ جو چیزیں آ رہی ہیں میں آپ تک ناظرین تک پہنچا رہا ہوں. وہ کہتے ہیں الحمدللہ امید ہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور جج صاحبان آئین کو بالادست رکھنے کے اپنے حلف کی راہ میں ہر دباؤ برداشت کریں گے. مافیا ان کو ہر طرح سے دباؤ میں لائے گا. آج ہی آڈیوز ریلیز کی گئی ہیں، دیکھتے ہیں آئین کا احیاء ہو پاتا ہے یا ہم باقاعدہ بنانا ریپبلک بن جاتے ہیں. یہ اس طرح کے تبصرے جو ہیں غیر ضروری ہیں اور اس میں احتیاط کرنی چاہیے. جو آڈیو ریلیز کی گئی ہیں، یہ سامنے آئی ہیں، ان کے اپنے معاملات ہیں، وہ اپنی جگہ نپٹا جائے گا. یہ ایشو ایک اہم ہے. عدالت جو ہے اس کا نوٹس لیتی ہے، مسئلہ حل کر سکتی ہے، طے کر سکتی ہے. اب ہم نے رابطہ کر رکھا ہے بیرسٹر سعد رسول صاحب سے بھی ایک اور موضوع پر بھی، لیکن ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھائیں گے. اور ابھی ہمیں جوائن کیا عامر سید عباسی صاحب نے، جو دن بھر اس کیس کو کور کرتے رہے. وہاں چیف الیکشن کمشنر کیا کہہ رہے تھے، سیکرٹری الیکشن کمیشن جائے صاحبان کے ریمارکس کیا تھے، اور اب یہ جو ریٹن ایک صفحہ میرے پاس آیا جو خلاصے کے طور پر پیش کیا، وہ بھی انہوں نے مطالعہ کر رکھا ہے. عامر، یہ ریفر کیا جا رہا ہے چیف جسٹس کو، کیا مطلب اس کا ہوگا؟ مطلب یہ ہوگا کہ نوٹس لیں، اس کی سماعت کریں. جی، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اب سے کچھ لمحے قبل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا ہے آج کی سماعت پر، جو بنیادی طور پر تو سابق سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی تبادلے سے متعلق کیس تھا. لیکن اس تبادلے کے دوران ہی عدالت نے استفسار کیا کہ پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے اب تک کیا فیصلہ کیا ہے، کیوں 90 روز کے اندر انتخابات کے لیے جو اعلان ہونا تھا وہ اب تک کیوں نہیں کیا گیا. اور اسی استفسار کے لیے انہوں نے آج چیف الیکشن کمشنر کو طلب بھی کیا تھا. اس پر میں بعد میں آتا ہوں. پہلے یہ جو تحریری حکم نامہ اب سے کچھ دیر پہلے جاری کیا گیا ہے، اس میں بڑا واضح طور پر 6 صفحات پر مشتمل یہ تحریری حکم نامہ ہے، اور اس میں جو 2 رکنی بینچ ہے اس نے یہ کیس اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کو بھیج دیا ہے، اور یہ ان کے سامنے یہ معاملہ رکھا ہے کہ وہ مناسب سمجھیں تو کوئی بینچ بنائیں اور از خود نوٹس لیں اس معاملے کے اوپر جو پنجاب میں انتخابات میں تاخیر کی جا رہی ہے. اس معاملے کے اوپر سپریم کورٹ نے اپنے جو 6 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ ہے اس میں یہ کہا ہے کہ ہمارے سامنے تو پنجاب کے جو سی سی پی او لاہور تھے ان کے تبادلے سے متعلق تھا، لیکن ہمیں دوران سماعت یہ پتا چلا کہ پنجاب میں جو انتخابات ہیں وہ نہیں ہو رہے. اسمبلی 14 جنوری کو تحلیل کر دی گئی تھی اور اس کے بعد عباسی صاحب باقاعدہ طور پر وہ تفصیل میں ہم جا چکے ہیں، اسے بیان کر چکے ہیں. یہ ڈوگر صاحب کا جو تبادلہ ہے یہ بھی انہوں نے اس کے بارے میں کیا حکم دیا ہے؟ اس پہ تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے انہوں نے الیکشن کمیشن کو، کل طلب کیا ہے چیف الیکشن کمشنر کو، اور ساتھ میں تحریری طور پر یہ کہا ہے کہ ہمیں لکھ کر بتایا جائے، تحریری طور پر بتایا جائے کہ کس کی ہدایت پر اور کیسے یہ تبادلہ کیا گیا غلام محمود ڈوگر کا. اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی رپورٹ طلب کر لی تھی آج سماعت کے دوران کہ یہ بھی بتایا جائے کہ پنجاب میں جو تاخیر کی جا رہی ہے انتخابات میں اس کی وجوہات کیا ہیں، رکاوٹیں کیا کیا ہیں. لیکن یہ کھلی سماعت میں تو یہ زبانی طور پر یہ کہا تھا عدالت نے، لیکن اب جو تحریری حکم نامہ آیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ دوران سماعت ہمیں پتہ چلا کہ انتخابات میں تاخیر کی جا رہی ہے. اچھا ایک منٹ میں ٹھہریں، یہ ایک اور نقطہ واضح کریں پھر آپ سے ہم اجازت بھی لیتے ہیں. یہ جب الیکشن کمشنر چیف الیکشن کمشنر پیش ہوئے
تو انہوں نے کہا جی ہم انتخابات کے لیے تیار ہیں، اپنا عذر بھی پیش کیا، جو ان کو مشکلات ہیں اس کا اظہار بھی کیا، بے بسی اور اختیارات میں جو مسائل آ رہے ہیں اس کا کھل کے انہوں نے اظہار کیا۔ پھر انہوں نے کہا جی انتخابات کے لیے تیار ہیں، لاہور ہائی کورٹ سے دوبارہ رجوع کر رہے ہیں، انتخابات کا اعلان الیکشن کمیشن نے گورنر یا صدر کرتے ہیں۔ تو اس پر اعجاز الاحسن صاحب نے ریمارکس دیے تھے کہ اگر گورنر انکار کر رہے ہیں تو بال الیکشن کمیشن کی کورٹ میں آ چکی۔ اس پر پھر کیا کہا چیف الیکشن کمیشنر، کیونکہ عدالت کہہ رہی ہے کہ یہ تو بال آپ کے پاس ہے؟ دیکھیے اس میں جو چیف الیکشن کمشنر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ آئین کے آرٹیکل 105(3) کے تحت بڑا واضح ہے کہ جو الیکشن اناؤنس کرنا ہے وہ گورنر کر سکتے ہیں یا صدر کر سکتے ہیں، اور اس کے جواب میں جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اگر وہ اناؤنس نہیں کرتے تو پھر آپ نے اناؤنس کرنا ہے۔ تاہم اس پر انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر مشاورت کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے ہم اپنی جو قانونی ٹیمز ہیں وہ مشاورت کر رہی ہیں کہ ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں اگر اپیل دائر کرنی ہے یا اس کے لیے اپنے قانونی رائے جاننی ہے لاہور ہائی کورٹ سے، تو اس کے لیے ہم اپنی مشاورت کر رہے ہیں۔ تاہم بینچ کا بار بار یہ اصرار تھا کہ آپ خود اناؤنس کر دیں انتخابات کو، تو اس پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ ہم ایک اگر آئین کی شق پر عمل کرتے ہیں تو دوسرے کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے، اور دوسرے کی کرتے ہیں تو تیسرے کی ہو جاتی ہے۔ تو اس پر عدالت نے ان کو بار بار یہ کہا کہ آپ کسی کی ہدایت پر نہ چلیں، آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ 90 روز کے اندر انتخابات کرانے کے پابند ہیں، اور آپ ہر صورت اپنے آئین کی پابندی کریں اور آئین کے مطابق چلیں۔ لیکن اب تو معاملہ جو ہے انہوں نے چیف جسٹس کو ریفر کر دیا، بہت شکریہ کہ وہ اس کا نوٹس لیں، اس کی سماعت کریں، اس کے لیے بینچ مقرر کریں، تاکہ یہ انتخابات کی تاریخ اور اس کا انعقاد جو ہے پنجاب میں بھی طے ہو جائے گا اور خیبر پختونخوا میں بھی طے ہو جائے گا۔ سعد رسول صاحب خوش آمدید سر، یہ بڑی اہم اور بڑی خبر ہے کہ عمومی تاثر یہ تھا کہ چونکہ الیکشن کمیشن بھی لاہور ہائی کورٹ سے دوبارہ رجوع کرنا چاہ رہا ہے، گورنر صاحب کو بھی لاہور ہائی کورٹ سے رہنمائی درکار تھی، سپریم کورٹ بار نے ایک درخواست دے رکھی تھی سپریم کورٹ میں، وہ ابھی لگی نہیں تھی، اس پہ سماعت ہوئی نہیں ہے۔ تو اب سی سی پی والے کیس میں ہی معزز جج صاحبان نے چیف جسٹس صاحب کی خدمت میں یہ کیس بھیج دیا ہے۔ اس کا مطلب عدلیہ کو ادراک ہے کہ حالات کس قدر بگڑے ہیں؟ دیکھیے جو آرڈر سپریم کورٹ کا ہے، جس کی ابھی عامر بھی تذکرہ کر رہے تھے، جو اعجاز الاحسن صاحب نے تحریر کیا ہے، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب بھی اس بینچ میں موجود تھے، اس آرڈر کو ابھی کیونکہ ابھی ریلیز ہوا ہے، ہمیں بھی دیکھنے کا موقع ملا ہے، اس کے اندر تو انہوں نے بڑی امپورٹنٹ آبزرویشن کی ہے۔ جہاں پہ باقی کیس کو اپنے میرٹس کے اوپر ڈیل کیا ہے اور رپورٹ طلب کی ہے متعلقہ عہدیداران سے، تو ساتھ ہی ساتھ عدالت نے کہا ہے کہ حالانکہ ہمارے، بلکہ پیراگراف ایسے شروع ہوتا ہے کہ حالانکہ ہمارے سامنے یہ متعلقہ کارروائی اس وقت نہیں ہے، لیکن اس کارروائی کو جو سی سی پی او کے متعلق ہے اس کے دوران ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کوئی پیشتر پیش کارروائی نہیں کی کہ 90 دن کے اندر، جس کی وجہ سے یہ تصور کیا جا سکے کہ 90 دن کے اندر ٹائملی الیکشن ہوں گے۔ پھر سپریم کورٹ نے کہا ہے اپنے آرڈر میں کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ ایشو ایک پبلک امپورٹنس کا ایشو ہے جو پاکستان کے شہریوں کے فنڈامنٹل رائٹس یعنی بنیادی حقوق کو ٹچ کرے گا۔ یہ جو دو باتیں سپریم کورٹ نے کی کہ یہ پبلک امپورٹنس کا ایشو ہے اور یہ فنڈامنٹل رائٹ سے ریلیٹ کرتا ہے، یہ دو کرائیٹیریا ہیں کسی بھی چیز کو سو موٹو کے اندر سننے کے لیے۔ اور سپریم کورٹ کے آرڈر میں بڑے واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ کیونکہ سپریم کورٹ کے اس بینچ کا خیال ہے کہ یہ ایک پبلک امپورٹنس کا سوال ہے کہ الیکشن کمیشن پنجاب میں کیا کر رہی ہے، کیا وقت پہ الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے، اور کیونکہ یہ ہمارے بنیادی حقوق، شہریوں کے بنیادی حقوق سے اس کا تعلق ہے، اس وجہ سے سپریم کورٹ نے خود اس بینچ نے ریکمینڈ کیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس کو سو موٹو جورسڈکشن میں سن لیں۔ ٹھیک، آپ ہمارے ساتھ ہیں ساتھ کیونکہ ایک مبینہ آڈیو لیکس بھی آئی ہیں، اس کا معاملہ بھی عدلیہ کی جانب جا رہا ہے، دوسری جانب یہاں سو موٹو کا معاملہ بھی آ رہا ہے۔ یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے، ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، وقت کی کمی، بیرسٹر صاحب آڈیو لیکس بھی آ گئیں مبینہ طور پر، رانا صاحب اس میں بھی کہتے ہیں چیف جسٹس سے مطالبہ کرتے ہیں نوٹس لیں، یہاں بینچ بھی کہہ رہا ہے چیف جسٹس صاحب سو موٹو لیں، تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ معاملہ کس جانب جا رہا ہے اور اس کا انجام کیا ہوگا۔ پھر خان صاحب نے خط بھی لکھ دیا ہے سپہ سالار کے خلاف جو سابق تھے، اس کا کیا مفہوم لیا جائے؟
देखिए, चीफ जस्टिस साहब को जो एप्लीकेशंस दी गई हैं या जो खतूत लिखे गए हैं या इवन जो मैटर अदालत की तरफ से आज चीफ जस्टिस साहब को रेफर किया गया है, उनका तो कोई ना कोई कानूनी कोई ना कोई जुडिशल हल जरूर निकलेगा, क्योंकि अदालत के सामने जब भी कोई कानूनी सवाल पूछा जाएगा तो अदालत उसका एक कानूनी जवाब देगी। हमारा थोड़ा सा हमारी बदकिस्मती सियासत में रही ये है कि हम अदालत से सियासी सवाल पूछते हैं जिसका कि अदालत कानूनी जवाब नहीं दे सकती। जब तक कानूनी इशू को आप लेके जाएंगे तो अदालत उनको जरूर एंटरटेन करेगी। जो दूसरी बात आपने की खत वाली, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो प्रेसिडेंट साहब को जो खत मौसूल हुआ इमरान खान साहब की तरफ से, ये एक इस तरह का अनप्रेसिडेंटेड मूव है जिसके के अंदर कमांडर इन चीफ का कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या मतलब है और उनकी कॉन्स्टिट्यूशन की पावर्स की लिमिटेशन क्या है और वो उसके बाद दीगर सर्विसेज के लॉज में कैसे जाती हैं। ये एक ऐसा सवाल है जिसके के ऊपर पाकिस्तान के अंदर कम से कम पहले कोई जुडिशल बहस नहीं हुई। ये ज़रूर है कि वो कमांडर इन चीफ हैं आर्म्ड फोर्सेस के, वैसे भी सदर हैं, तो उनके पास कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स तो मौजूद हैं, लेकिन इसकी कानूनी आगे का रास्ता या इसका आगे का पॉलिटिकल रास्ता, इसका आगे मेरा ख्याल है पॉलिटिकल नैरेटिव ज्यादा और कानूनी नैरेटिव कम होगा, जबकि जो इश्यूज सुप्रीम कोर्ट में भेजे गए हैं उनका कोई कानूनी जवाब। साहब, सुप्रीम कमांडर एक साबिक वज़ीर आज़म और एक बड़ी पार्टी के सरबराह की चिट्ठी के ऊपर वाज़ेह जवाब देना कि वो कोई एक्शन ले सकते हैं, तो उनका तहकीकात की जाएँ, कि सुप्रीम कमांडर इसको इनिशिएट कर सकते हैं? देखिए, सुप्रीम कमांडर जो है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन उनको, आईन पाकिस्तान उनको सुप्रीम कमांडर डिक्लेयर करता है, तो सुप्रीम कमांडर को के ऊपर ये लाजिम नहीं है कि अगर वो अपनी कमांड की सर्विसेज के अंदर से कोई सवाल पूछना चाहता है, अगर प्रेसिडेंट, चेयरमैन जॉइंट चीफ से या किसी भी सर्विसेज चीफ से या किसी सर्विस के अंदर कोई सवाल पूछना चाहते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि उनके सामने कोई इस तरह का ख़त होगा या माजी के वज़ीर आज़म ने कहा होगा तो किया जाएगा। कानून की, आइन की और प्रेसिडेंट की उसके अंदर जो पावर्स हैं वो महदूद तरीके के अंदर डिफाइन की गई हैं। अब ये जो सवाल है कि क्या एक डिसिप्लिनरी कार्रवाई या एक पॉसिबल डिसिप्लिनरी कार्रवाई इंस्टीट्यूशन के अंदर वो प्रेसिडेंट के कहने के ऊपर शुरू हो सकती है, या वो सिर्फ इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म के अंदर, फौज के अंदर, नेवी के अंदर, एयरफोर्स के अंदर अलहदा होगी। इमरान खान साहब का जो दूसरा सवाल है, जो एक तो उन्होंने इंटरनल कार्रवाई की बात की, जो दूसरा उनका सवाल है कि वायलेशन ऑफ ओथ के ऊपर कोई कार्रवाई की जाए, तो मेरा ख्याल है कि वायलेशन ऑफ ओथ के ऊपर कार्रवाई करने के लिए प्रेसिडेंट करेक्ट फोरम नहीं है। अगर इमरान खान साहब का ख्याल है कि किसी ने अपना ओथ वायलेट किया है तो उसकी डिटर्मिनेशन अदालत के अलावा और कोई नहीं कर सकता। बहुत शुक्रिया साद रसूल साहब। सर, ये तो पहली बार हुआ होगा तारीख में, या पहले भी कभी किसी ने खत लिखा है सर? नहीं, इस तरह की बातें भी तो नहीं हुई ना पहले। हाँ, लेकिन बाजवा साहब से जो मनसूब बातें छपी हैं उन पे एतराज़ हुआ है, जब उन्होंने कहा कि हमने नैब में ये कर दिया, शौकत तरीन साहब को रिलीफ दे दिया, या मुख्तलिफ जो इक़दामात किए, तो वो ज़िम्मेदारी उन्होंने ली है। क्या कहा है, क्या नहीं कहा है, उनसे मनसूब बातें हुई। लेकिन खान साहब जब वज़ीर आज़म थे, तो जब वज़ीर आज़म थे जनाब इमरान खान साहब, तो अगर उनके नोटिस में चीज़ें पहले से थीं तो वो एक्शन ले सकते थे, या वो फिर नवाज शरीफ साहब वाले मामले से डरते थे? इमरान खान साहब अगर तो उनके एक इंटरव्यू पर गुफ्तगू कर रहे हैं जो अभी दिया गया है, तो वो उसके हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन अगर उनके पास ये इंफॉर्मेशन थी तो वो खुद कार्रवाई कर सकते थे। अभी सदर मुमलकत जो है वो कोई कार्रवाई नहीं कर सकते, वो वज़ीर आज़म को ख़त भेज सकते हैं। कार्रवाई करने का इख्तियार जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पास है, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है उनको भी कोई हदायत इसमें जारी नहीं कर सकते। मेरा ख्याल उनको प्राइम मिनिस्टर साहब, जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको खत लिखना चाहिए था इमरान खान साहब को। नहीं, वो तो आपको पता टर्म्स में उन्होंने वहाँ तो एक सियासी तौर पर उन्होंने एक इशू जो है उठा दिया है, उसका कोई अमली कोई नतीजा नहीं निकलेगा, क्योंकि सदर मुमलकत बराह रास्त एक्ट नहीं कर सकते, वो वज़ीर आज़म के ज़रिए ही एक्ट कर सकते हैं। ठीक, नाज़रीन, यहाँ छोटी सी ब्रेक।
वेलकम बैक नाज़रीन। फ़ैसला आज करना है अगर कल हमारे बच्चे को चलना है, अपने बच्चों की ज़िंदगी, उनकी सेहत, उनकी सलामती को यकीनी बनाए, और उसके लिए पोलियो वैक्सीन, पोलियो कतरे इंतहाई लाजिम हैं। 13 फरवरी से 17 फरवरी तक जारी पोलियो मुहिम में हमारी इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से आपसे गुजारिश है, जो हम हमेशा यकीनी करते हैं, बनाते हैं कि इस बात को हाईलाइट किया जाए कि आप अपने बच्चों को कतरे ज़रूर पिलाएं ताकि हमारी आइंदा नस्ल सेहतमंद और पोलियो से पाक हो। शामी साहब, आप भी कुछ कहिए ताकि लोगों को, वालिदैन को अब असर इसमें हो। तो कोई दो राय नहीं हो सकती। पोलियो के कतरे पिलाना जो है तो बच्चों को महफूज बनाने के लिए, उनके मुस्तकबिल महफूज बनाने की ज़रूरी है। खुदा न खास्ता अगर पोलियो का शिकार हो जाए तो ज़िंदगी भर एक लाश की तरह पड़ा रहेगा। बिल्कुल ठीक। तो ये आप जिंदा अपने बच्चों को जिंदा लाशें तो ना बनाए ना, उनकी खबर लें, उनकी हिफाजत करें। बच्चे अल्लाह ताला का इनाम है, आप इस इनाम को आप इस तरह से ज़ाहिर ना करें। बिल्कुल। ये जो वजारत सेहत बता रही है कि 3 सूबों में, यानी उनके 9 अजला में, जबकि 41 अजला में जुज़वी तौर पर ये मुहिम चलाई जाएगी, जिसमें 61 लाख से ज़ायद जो बच्चे हैं उनको पोलियो की वैक्सीन और कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। नाज़रीन जो देख लें, उनकी तलाह के लिए लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान और शेखुपुरा में ये मुहिम चलेगी। KPK में भी 11 लाख बच्चों को पोलियो के बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। बलूचिस्तान के 9 अजला इसमें शामिल हैं। शामी साहब, ऑडियो लीक्स पे आप बात करना चाह रहे हैं, वक्त ख़त्म हो गया है, थोड़ा सा उसका क्या बना? ऑडियो लीक्स हुई है ना मुबैना, उनमें एक मैं नहीं समझता कि चौधरी परवेज अलाई साहब पर क्या मुकदमा दर्ज करना चाहते हैं। ऐसी ऑडियो लीक्स तो पहले भी होती रही हैं, जजों को टेलीफोन लोग करते रहे, कोई मुकदमा नहीं कायम हुआ। हाँ, एक जज साहब जी ये कह रहे हैं क़य्यूम साहब वाली बात याद कि मोहम्मद खां भट्टी मेरे पास है, ये एक ऐसी बात है कि यानी उसका मामला जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जा सकता है। शेख साहब भी रिहा हो गए बिलाखिर। आप कल, चलिए शेख साहब रहा हो गए। वो कहते हैं मैं ससुराल गया था, मेरा ख्याल था ससुराल, ये ख्याल रखिए। वो कहते हैं मैं ससुराल गया था, लेकिन उन्होंने ख्याल रखा। ससुराल समझी जाती है ना। दूसरी बात है, मोहम्मद खान भट्टी है कहाँ, हमें तो यही मालूम नहीं हो रहा। मिसिंग पर्सन हो गए क्या वो? ये सवाल दोबारा उठाएंगे। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।